میں نسعى جاری ہو میری زباں پر، دمِ نسعى جاری ہو میری زباں پر، محمد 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 خدائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم، آج ہمارے آنگن میں محفل میلاد سجی، پیارے نبی کا نام لیا، پیارے نبی کی بات ہوئی، نعتوں کے نذرانے ہیں، عشق نبی کے نعرے ہیں، نعتوں کے نذرانے ہیں، عشق نبی کے نعرے ہیں، جو بھی عقیدت سے آیا اس منگتے کی بات بنی، گلی گلی محلے میں، گلی گلی محلے میں میلاد ہو رہا ہے، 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 میلاد ہو رہا ہے۔ آج ہمارے آنگن میں محفل میلاد سجی، پیارے نبی کا نام لیا، پیارے نبی کی بات ہوئی، نعتوں کے نذرانے ہیں، عشق نبی کے نعرے ہیں، نعتوں کے نذرانے ہیں، عشق نبی کے نعرے ہیں، جو بھی عقیدت سے آیا اس منگتے کی بات آئی، گلی گلی محلے میں، گلی گلی محلے میں میلاد ہو رہا ہے، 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 میلاد ہو رہا ہے۔ بہت ناز ہے مال دولت تم کو، بہت ہے اکڑ اپنی طاقت پہ تم کو، یہ برباد ہو جائیں گے ایک دن جب بہت ہوگا افسوس قسمت پہ تم کو، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی جا ہے تماشا نہیں ہے۔ وہ محمد فاخر عالم ہادی کل سجان، وہ محمد فاخر عالم ہادی کل سجان، سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم، سرور کونین سلطان عرب شاہ عجم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، ایک دن جبریل سے کہنے لگے شاہ امم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم، تم نے دیکھا ہے جہاں بتلاؤ تو کیسے ہم، عرض کی جبریل نے شاہدی محترم، عرض کی جبریل نے شاہدی محترم، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم، آپ کا کوئی مماثل ہی نہیں رب کی قسم، گناہ کیوں تو کرتا ہے چھپ چھپ کے آخر، بتا کیا کبھی تجھ کو مرنا نہیں ہے، جگہ جی لگانے کی دنیا نہیں ہے، یہ عبرت کی
बस मैं चाहता हूँ कि रात हो और महबूब की याद तड़पाने लगे, मैं बेकरार हो जाया करूं, मेरे सामने कोई मदीने का जिक्र करे तो मेरी आंखों से आंसू बहे, मेरे नबी पाक का कोई नाम ले तो मैं बेकरार हो जाऊं कि कब प्यारे आका का दीदार नसीब होगा। ये वो लेवल है इश्क रसूल का जो सैयदी आला हजरत के दर से सीखने को मिलता है। हदीस पाक सुनो कि अल्लाह के हबीब फरमाते मैं उस वक्त भी नबी था जब हजरत आदम पानी और मिट्टी के दरमियान थे, मेरे आका के नूर को अल्लाह ने अपने नूर से पैदा फरमाया। प्यारे आका ने पूछा है जिब्रील तुमने तो सारे नबियों की बारगाह में हाजिरी दी है, सबसे मुलाकात की है, बताओ ना किसी को मेरे जैसा भी पाया, तुम्हें मेरे बारे में क्या कहते हो? अल्लाह अकबर। जिब्रील अमीन जिन्होंने तमाम अंबिया की खिदमत में हाजिरी दी क्या कहते हैं? चलो यही बात बरेली के ताजदार की जबानी सुन लो। इमाम इश्क मोहब्बत कहते हैं यही बोले सिदरा वाले चमने जहां के थाले हैं, यही बोले सिदरा वाले चमने जहां के थाले, सभी मैंने छान डाले, आका तेरे पाए का ना पाया, तुझे यकने यक बनाया। अल्लाह अकबर। जिब्रील अमीन कहते हुजूर आप जैसा मैंने कायनात में कोई और नहीं देखा। अब वो हदीस पाक सुनो कि अल्लाह के हबीब फरमाते मैं उस वक्त भी नबी था जब हजरत आदम पानी और मिट्टी के दरमियान थे, मेरे आका के नूर को अल्लाह ने अपने नूर से पैदा फरमाया। प्यारे आका ने पूछा है जिब्रील तुमने तो सारे नबियों की बारगाह में हाजिरी दी है, सबसे मुलाकात की है, बताओ ना किसी को मेरे जैसा भी पाया, तुम्हें मेरे बारे में क्या कहते हो? अल्लाह अकबर। जिब्रील अमीन जिन्होंने तमाम अंबिया की खिदमत में हाजिरी दी क्या कहते हैं? चलो यही बात बरेली के ताजदार की जबानी सुन लो। इमाम इश्क मोहब्बत कहते हैं यही बोले सिदरा वाले चमने जहां के थाले हैं, यही बोले सिदरा वाले चमने जहां के थाले, सभी मैंने छान डाले, आका तेरे पाए का ना पाया, तुझे यकने यक बनाया। अल्लाह अकबर। जिब्रील अमीन कहते हुजूर आप जैसा मैंने कायनात में कोई और नहीं देखा। तो आखिरी जुमला सुनिए, वो क्या कहता है? या रब अगर तू मुझ पर रहम नहीं करेगा तो फिर कौन करेगा? अगर अल्लाह रहम नहीं करेगा तो कौन करेगा? आज उसकी रहम की भीख लेने तो आए हैं, आज उसके करम की खैरात लेने तो आए। हम मानते हैं अल्लाह, हम सब एक्सेप्ट करते हैं हमने बहुत गुनाह किए, हमने बहुत खताएं की, लोगों से डर लगता रहा कि कोई देख ना ले, मालिक मालूम था तू देख रहा है, फिर भी हमने गुनाह किए, दरवाजे बंद करके गुनाह किए, लाइट ऑफ करके गुनाह किए, इलाके तब्दील करके गुनाह किए। हम सब मानते हैं मौला, मगर ये पता है हमें बख्श देगा तो तेरी रहमत में कमी नहीं आएगी, तेरा जाएगा कुछ नहीं, हम भी तेरे बंदे हैं।